अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाल है के साथ मैं हूं मारिया मेमन। सवाल यह है कि एक खुसूसी एपिसोड हम देख रहे हैं लाहौर हाई कोर्ट बार की एक खुसूसी इमारत के अंदर से, और यहाँ पर आकर प्रोग्राम करने का फैसला हमने क्यों किया? क्योंकि ये इस मुल्क की सबसे कदीम, सबसे बड़ी और सबसे इफेक्टिव बार है लाहौर हाई कोर्ट बार, और बहुत सारी तहरीकों ने यहाँ से जन्म लिया है और काफ़ी तहरीकों में इसी बार ने फैसला कुन किरदार भी अदा किया है। तो हमने कहा क्यों ना यहाँ आया जाए और यहाँ पर जो वुकला बरादरी है उनकी नब्ज ज़रा परखी जाए, समझा जाए कि जो वज़ीर आज़म का पनामा केस की हेयरिंग आजकल चल रही है उसके ऊपर दो मुख्तलिफ राय आ रही हैं वुकला बरादरी की जानिब से। तो ये दोनों में इतना फ़र्क क्यों है दोनों आरा में? इससे पहले जो हमने मूवमेंट्स देखी उसमें हम काफ़ी एका देखते थे, आखिर यहाँ पर ये फ़र्क और पॉइंट ऑफ व्यू का डिफरेंस क्यों है, इस पर आज हम बात करेंगे। और हमारा बड़ा एक एलीट पैनल है, उससे हम आपका यहाँ पर इंट्रोडक्शन करा दें। मेरे पास यहाँ मौजूद हैं चौधरी एहसन भून साहब, जो कि वाइस चेयरमैन है पाकिस्तान बार काउंसिल के। उनके साथ तशरीफ रखते हैं राशिद लोधी साहब, जो कि नायब सदर है लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के, और मियाँ शरीफ जफर जोया साहब, जो कि सदर हैं लॉयर्स फोरम पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज पंजाब के। जबकि दूसरी जानिब मेरे साथ मौजूद हैं चौधरी जुल्फिकार साहब, जो कि प्रेसिडेंट हैं लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के। उनके साथ तशरीफ रखते हैं आफ्ताब बाजवा साहब, जो कि सेक्रेटरी हैं सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के, और आमिर सईद रां साहब, जो कि सेक्रेटरी हैं लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के। इन तमाम लोगों को यहाँ पर दावत देने का मकसद ये था ताकि हमारे पास खुलकर तमाम नुक्ता नज़र के जो लोग हैं वो क्यों अपने नुक्ता नज़र पर बिल्कुल टिके हुए हैं, क्या समझते हैं वो, शायद हम कायल कर सकें उनको या वो कायल कर सकें जो दूसरी पार्टी है उनको। तो गुफ्तगू का आगाज आपसे करते हैं जी। वज़ीर आज़म साहब को इस्तीफ़ा देना चाहिए या नहीं देना चाहिए, एक बहुत बड़ी बहस है, इस पर आपका टेक क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं समझता हूँ कि हमारे यहाँ जो है वो आइन और कानून की जो है वो पासदारी है, और आप देखिए कि हमारे यहाँ क्लास 4 का कोई मुलाजम जो है उसके खिलाफ भी कोई इंक्वायरी पेंडिंग हो तो उसको अंडर द लॉ जो है पहले उसको ले ऑफ कर दिया जाता है, उसको उस ओहदे से उठा दिया जाता है, और जब तक वो अपने उस चार्ज से एक्सोनरेट नहीं होता वो वहाँ पे काम नहीं कर सकता। एक रेलवे का मुलाजिम है जो क्लास 4 का मुलाजिम है, उसके खिलाफ इंक्वायरी हो तो वो काम नहीं कर सकता। मगर मैं यहाँ एक अजीब सी सूरत हाल बनी है, और जो अदारों की पासदारी, अगर हम उनकी अदारों की पासदारी एग्जेक्टिव हेड नहीं करेगा तो कौन करेगा? बड़ी बदकिस्मती है, और मैं समझता हूँ कि इसमें बड़ी नेकनामी होती। और मैं समझता हूँ कि हमने तो ये बात पहले दिन से कही है कि अगर उनको जीआईटी जो है वो एक्सोनरेट करती तो हम खुद उनको वेलकम कहेंगे। हमने किसी गवर्नमेंट को टॉपल करने की बात नहीं की, हमने तो एक असूली बात थी कि उनके खिलाफ चार्ज है। 5 में से जो 2 जजों ने तो उनको बिल्कुल कह दिया कि वो बिल्कुल 62-63 पे जो कॉन्स्टिट्यूशन के जो आर्टिकल है उस पर पूरा नहीं उतरते, सादिक और अमीन नहीं रहे, और वो उनकी जो बेसिक क्वालिफिकेशन है उनकी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट जो है वो खत्म हो जाती है। इसी तरह बाकी जजों ने भी कहा कि वो साबित तो नहीं कर सके मगर मजीद इंक्वायरी रिक्वायर्ड है जिसपे के ऊपर जीआईटी बनी है। तो मैं इस बात समझता हूँ और हमारा इसके ऊपर असूली मौक़िफ़ था और है और रहेगा भी। और मैं ये समझता हूँ कि इसमें हम समझते हैं कि इसमें हमारे वज़ीर आज़म साहब की जो है वो बड़ी नेकनामी होती। और आप देखिए कि पीछे जब मुशर्रफ साहब का दौर था तो 3 वज़ीर आज़म जो थे उसमें जो है वो चेंज हुए हैं, उसमें इन हाउस तब्दीली हुई है। खुद अभी सिंध गवर्नमेंट में जो है वो 2 वज़ीर आला का जो है वहाँ इंतखाब हुआ है। और इससे पहले भी अगर देखेंगे तो पिछला जो टेन्योर था उसमें जब खोसा साहब पहले वज़ीर आला पंजाब बने तो उसके चंद अरसे के बाद नवाज शरीफ अकाउंटेबिलिटी उन पार्टीज के अंदर आप समझते हैं कि बेहतर तौर पर की गई, ये नौबत ना आती? ये हम ये कहते थे कि हमने किसी गवर्नमेंट को टॉपल करने की बात नहीं की, हमने कहा कि वो स्टेप डाउन करें और उनका हाउस में से कोई एक आदमी जो है, इतनी बड़ी पार्टी है, किसी और को वहां से अपॉइंट कर दें, उनकी बड़ी लार्जेस्ट वहां पे मेजोरिटी है, उसमें से आ जाए। जब ये 2 माह की बात थी और जब वो उसमें एक्सोनरेट होते तो हम उनको खुद वेलकम कहते हैं। ठीक है, फेयर इनफ। जी भून साहब, इसमें क्या मतलब मसला है? कोई इतना गलत मुतालबा तो नहीं लग रहा? चौधरी साहब का मुतालबा बड़ा जायज़ और बड़ी सही इन्होंने बात की। बात यह है कि बीइंग हेड ऑफ कम्युनिटी, बीइंग इलेक्टेड हेड ऑफ द कम्युनिटी, मेरी सबसे पहली जो मेरे पे जिम्मेदारी है वो ये है कि हमारी कम्युनिटी में कोई बाइफर्केशन नहीं होनी चाहिए, वी मस्ट बी यूनाइट। और इसी हवाले से मेरी भी ज़ाती तौर पर राय यही थी और यही है। लेकिन जब हम जमहूरियत की बात करते हैं और दोस्तों को इकट्ठा रखने की बात करते हैं तो मैं ये समझता हूँ कि हमें तमाम दोस्तों की इनटेक लेनी चाहिए। ठीक है। और मैं यही बात इसलिए ये अर्ज़ करूँगा कि हमने तमाम बार एसोसिएशंस की पूरे मुल्क की दावत दी उनको, जिसमें चौधरी साहब भाई हैं, मेरे दोस्त हैं,
ہم بڑی دیر سے ہمارا اکٹھا ان کو میں نے ذاتی طور پہ دعوت دی اور انہوں نے میرے سے وعدہ کیا کہ I'll be there. میں نے کہا ہم وہاں اپنا نقطۂ نظر پٹ کریں گے، لیکن پتہ نہیں کسی وجہ سے یہ نہیں آ سکے، لیکن باقی ہمارے دوست جو وائس پریزیڈنٹ اور سیکٹری آئے، وہاں میجارٹی نے جب یہ کیا تو میں نے I surrender myself before the majority of our representatives. باقی رہی بات، اس پہ ہمارا کوئی اختلاف رائے نہیں ہے. تو اختلاف رائے پھر ہے کیا؟ قائل کیوں نہیں کر پا رہے؟ میں اختلاف رائے کی بات جو کرنے لگا ہوں، اختلاف رائے میرا اس پہ ہے کہ جب ہماری کمیونٹی کی میجارٹی یہ کہتی ہے کہ ہمیں وی شوڈ ویٹ فار دی ڈیسیژن آف دی سپریم کورٹ اینڈ دیٹ اماؤنٹس ٹو کنڈیمنیشن آف دی سپریم کورٹ، اگر ہم سپریم کورٹ کی میجارٹی ججمنٹ کو فالو نہیں کرتے، یہی ہمارے دوستوں کا وکلاء کا وہاں استدلال تھا کہ ہمیں بحیثیت وکیل وی شوڈ آنر دی میجارٹی ججمنٹ. اور اسی وجہ سے جب ہم نے یہ بات کی تو الٹیمیٹلی ہم نے ڈیسیژن کیا کیا؟ ڈیسیژن یہ کیا کہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے، اس پہ کوئی دوسری رائے نہیں ہے. جنہوں نے لوٹا ہے ان سے واپس لینا چاہیے. جس نے اس ملک کے ساتھ کھلواڑ کیا ہے اس کو کٹہرے میں لا کے کھڑا کرنا چاہیے، وہ میاں نواز شریف ہو یا کوئی اور آدمی. آپ لیکن ٹائم دینا چاہتے ہیں، لیکن ہم یہ چاہتے کہ ہم نے کہا کہ سپریم کورٹ کی فائنل ورڈکٹ آ جائے تو ہم وی ول موو اکارڈنگلی. اور ایک بات میں خاص طور پہ عرض کروں گا، جو آپ نے دیکھا ہوگا کہ تھوڑا بہت اس ڈیفرنس آف اوپینین کے حوالے سے یہاں بات ہوئی، وہ بڑی بدمزگی والی بات تھی. اور چونکہ میں سمجھتا ہوں کہ میرا سب سے پہلی جو بات ہے کہ ہماری وکلاء کمیونٹی کو اکٹھا رکھنا. تیسری بات جو اگلی میں بات کرنا چاہوں، وہی بات آ گئی، 10 جولائی آ گئی ہے، وہی ٹائم جو ہم کہہ رہے تھے کہ ویٹ کریں. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ ایک سازش تھی ہماری کمیونٹی کو ڈیوائیڈ کرنے کی. یہ انٹرسٹنگ بات ہے. ہاں، وہ اس لیے میں چودھری کو نہیں کہوں گا، کسی اور دوست پتہ نہیں وہ کون عناصر ہیں پیچھے سے. ٹھیک ہے، یہ وہ جماعت اسلامی ہو سکتی ہے یا کوئی اسی طرح کی اور. کیا آپ کو بھی کوئی سازش دکھائی دے رہی ہے اب ڈیوائیڈ اینڈ رول کرنے کے لیے؟ نہیں دیکھیں جی، ہمیشہ سے یہ رہا ہے کہ ہمیشہ گورنمنٹ نے کوشش کی ہے کہ وکلاء کو تقسیم کیا جائے. حکومت کی ہمیشہ سے کوشش رہی ہے کہ وکلاء کو تقسیم کریں، لیکن وکلاء ایک باشعور طبقہ ہے اور وہ یہ کبھی منقسم نہیں ہوں گے گورنمنٹ کے ایسے اوچھے ہتھ کنڈوں سے. ہمیشہ وکلاء اس بات کے اوپر متحد ہیں کہ پرائم منسٹر شوڈ ریزائن. اس کی ہماری جو بیسک وجہ تھی وہ وجہ یہ تھی کہ جی آئی ٹی کو ہم نے کہا تھا کہ جب جی آئی ٹی کے سامنے پرائم منسٹر پیش ہوں تو ریزائن کریں، کیونکہ جی آئی ٹی پہ انفلوئنس کر سکتے ہیں. ایز اے پرائم منسٹر، ایز اے ہیڈ آف اسٹیٹ، جتنے بھی نیچے ان کی انسٹیٹیوشن ہیں، ایس سی سی پی ہے، ایف آئی اے ہے، نیب ہے، وہ جتنے بھی ادارے ہیں وہ کنٹرول انڈر دا کنٹرول آف پرائم منسٹر ہیں. لیکن اگر ابھی ہم جی آئی ٹی کی ساری دیکھیں تو اس میں تو ہمیں آپ نے دیکھا ہوگا کہ کل ایک چیز آئی ہے کہ انہوں نے ایس سی سی پی ان کے کنٹرول میں تھی اور ایس سی سی پی نے اپنا ریکارڈ ٹیمپر کر کے دیا ہے. لیکن ایکسپوز ہو گئے نا، ایکسپوز تو ہو گئے. یہی چیز تھی، ہم ایکسپوجر یہ ہم دکھانا چاہتے تھے کہ یہ لوگ جس طرح طریقے سے بیٹھے ہوئے ہیں، پرائم منسٹر صاحب بیٹھے ہیں، انہوں نے ان لوگوں کو انفلوئنس کرنا ہے. انفلوئنس کرنے کے ساتھ آپ نے دیکھا ہوگا کہ پچھلے 20-25 دن کے اندر جتنے ان کے وزراء تھے، جتنے لوگ تھے، انہوں نے جی آئی ٹی کو باقاعدہ گالیاں دینا شروع کر دی. جی آئی ٹی کے لوگوں کو دھمکیاں دینا شروع کر دی. ان کی آپ دھمکیاں یہ سامنے آ رہی ہیں، ان کی فیملیز کو جس طرح دھمکایا جا رہا ہے، ان کو خریدنے کی کوشش کی جا رہی ہے. ہمارا بیسک پہلے دن سے یہ کنسیپٹ تھا کہ پرائم منسٹر کو جب 2 لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ صادق اور امین نہیں ہے تو انہیں استعفیٰ دے دینا چاہیے تھا اخلاقی طور پر بھی. لیکن جب اخلاقیات کی بات کرتے ہیں تو کہتے ہیں جی اخلاقیات ہم میں سے کیا ہیں. میں کہتا ہوں جمہوریت خطرے میں، میں کہتا ہوں اخلاقیات حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری زندگی اخلاقیات پہ مبنی رہی ہے. اگر ہم اخلاقیات کو چھوڑ کے جاتے ہیں تو کس سائڈ پہ جاتے ہیں؟ قانونی سائڈ پہ بھی آ جائیں تو میرے خیال میں ان کا استعفیٰ بنتا ہے. اچھا جوہر صاحب، ویسے ان کی بات میں کوئی اتنی کوئی غلط بات نہیں کریں، صحیح بات کریں کہ اب خود دیکھیں کہ یہ بات سامنے آ رہی ہے کہ اداروں پہ اثر انداز ہو رہے ہیں بطور سربراہ مملکت. اچھا ہوتا ہے ایک ڈگنیفائڈ، ایک گریسفل سٹانس ہوتا ہے. ان کی اتنی بڑی پارٹی، اتنی زرخیز پارٹی ہے، کسی اور کو کچھ عرصے کے لیے وزیر اعظم بنا دیتے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں جی، یہ بڑا امپورٹنٹ ایشو ہے. اب تک رائٹ فرام دی کریشن آف پاکستان وکلا میں ڈویژن نہیں ہوئی، یونٹی رہی ہے. جو ایوب خان خلاف تحریک چلی، ڈکٹیٹرز کے خلاف تحریک چلی، 2007 کی بہت بڑی مثال ہے. انفارچونیٹلی یہ ایک ایسا ایشو ہے، میں یہ سمجھتا ہوں، جو میری رائے ہے وہ یہ کہ الٹرا کانسٹیٹیوشن اسٹیپ ہم کیوں لیں.
कैसे एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल कैसे वजीर आजम से अगर ये कहें कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला आ चुका है, ठीक है, उसमें ये तो नहीं लिखा उन्होंने कि JIT की इन्वेस्टिगेशन से पहले रिजाइन करे। मतलब आप लोगों के लिए काबिल कबूल होता है कि सुप्रीम कोर्ट कहती है कि प्लीज रिजाइन कर दें, फिर ऑफ कोर्स वो आप लोगों को कम मैं वही अर्ज कर रहा हूँ ना, कभी तक जब तो सुप्रीम कोर्ट ये अपनी ऑब्जर्वेशन देती या कोई रिमार्क्स देती कि JIT जो तब फैसला करेगी या इंडिपेंडेंट काम कर सकेगी कि पहले स्टेप डाउन करे। लेट मी कंप्लीट आप ये देखें ना कि JIT की आप रोजाना जो प्रोसीजर देख रहे हैं कि वो सारी फैमिली को अब तो बीबी मरियम को भी बुला लिया उन्होंने, शायद मैंने ख्याल वो के रिकॉर्ड जो है जो कब्रों में पड़े उनको तो इसका जोया साहब एक मिनट मैं कमेंट करूंगा इसलिए आप देखो मोहतरमा बेनजीर भुट्टो 20 साल की थी जब उसको जेल में दिया गया, उसने अपने बाप को किस तरह मिलती रही। आप सिर्फ कमरे के JIT की बातें ना करें, यहाँ तो बड़े बड़े जो हैं जिन्होंने इस मुल्क को कंट्रीब्यूट किया वो पेश हुए हैं। ये बात दोस्तों की ठीक है कि JIT को बाकायदा तौर पे, और मैं ये इस पे किसी और को मुर्दे इल्जाम नहीं कहूंगा, मैं कहूंगा कि ये ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट की ड्यूटी है कि वो उनके खिलाफ डायरेक्टली कंटेम्प्ट में प्रोसीड करें, ना कि हम वी शुड लेफ्ट द मैटर टू समबडी एल्स। ये और मैं एक और भी बात कहूंगा, ये सुप्रीम कोर्ट की कोर्ट में गेंद है, अगर अब अदारे की इज्जत बचानी है तो सुप्रीम कोर्ट को। ठीक है, अच्छा अब आपको भी लग रहा है विक्टिम ज्यादती हो रही है जी। मैं भूल साहब की बात से एग्री करता हूँ, मोहतरमा की शहीद की जो हुई उसकी कोई मिसाल बुरी है ना, अच्छी मिसाल तो नहीं है, तो क्या हम रिपीट करते जाएं? देखो ना ये अगर वो कबाहत क्या है, मुझे बताइए कि इसमें कबाहत है कि अगर मरियम बीबी वहां जाकर अपना बयान रिकॉर्ड कराती है, इसमें वैसे टेक्निकली क्या कबाहत? ठीक हो रहा है ना, हम ये नहीं कह रहे, वो तो जा रहे हैं सर तस्लीम खान में जो नहीं, थोड़ा आप लोगों को ज्यादती लग रही है ना अपने साथ। वो सारी फैमिली आ चुकी है, शबाशी तो आ चुके हैं, किसी और को बुलाएंगे वो भी आ जाएगा, इसाक डार को बुलाए, किसी को बुलाए, ये इतराज नहीं। मेरा तो एक ही पॉइंट है कि जब ये स्टेप डाउन जो करने का तरीकाकार आइन में वाजे, हम आइन और कानून की हुक्मरानी के चैंपियन है, नारा यही लगाते हैं, तो आइन में लिखा हुआ है कि नो कॉन्फिडेंस करें, ठीक है जी, और उसमें ये अगर डिमांड करे पार्लियामेंट और मेजॉरिटी आ जाए तो इम्पीचमेंट भी वहां हो सकती है, और उसमें नो कॉन्फिडेंस नहीं तो हाउस के अंदर तो 6 माह ये मामला रहा, उनका सियासतदान मिलकर TORs बना ले ना, ये मामला सियासतदान अपने हाथ से निकलने दें। अब सूरत हाल आ गई कि दूसरे इदारे हो गए, हमारा जो व्यू है हमारा जो व्यू है इस वक्त जो मुल्क में CPEC और खुशहाली और तरक्की का दौर शुरू है वो डाइजेस्ट नहीं हो रहा है, कुछ आपको भी साजिश लग रही है, जो एंटी पाकिस्तान बिल्कुल साजिश है। ठीक है, तो एंटी पाकिस्तान लोग जो है, एंटी पाकिस्तान लोग जो है वो चाहते हैं कि पाकिस्तान तरक्की ना करे, खुशहाली ना। जो एंटी पाकिस्तान लोग हैं ना उनके सामने मनी ट्रेल दे, मामला खत्म करें, आगे लगे, आगे चले। देखे ना, अब अगर सुप्रीम कोर्ट का फैसला आ जाएगा प्राइम मिनिस्टर के खिलाफ तो ऑटोमेटिकली वो डायल हो जाएंगे, चले जाएंगे। ये इनको जल्दी क्या पड़ी है, 1-2 महीने की तो बात है। ठीक है, बाकी साहब क्या जल्दी है आप लोगों को? उन्हें भी साजिश का कुछ अंसर दिखाई दे रहा है, फिर जमहूरियत को भी कुछ डीरेल करने की कोशिश की जा रही है। जब सुप्रीम कोर्ट ने जब नहीं इस्तीफा का मुतालबा किया तो लेट लॉ टेक इट्स कोर्स। 2 महीने की बात है, 3 महीने की बात है, मैडम मैं थोड़ा सा क्लियर कर दूं, हो गए पूरे ना, मैं थोड़ा सा क्लियर कर दूं। हमारी 2 तरह की एसोसिएशन है, एक है बार काउंसिल, एक है बार एसोसिएशन। बिल्कुल, जो बून साहब ने कहा ना कि जी इनकी बड़ी बॉडी है, इनकी बॉडी हमसे बड़ी नहीं है सुप्रीम कोर्ट बार से, इनकी रेगुलेटरी बॉडी है, इनका सिर्फ ना तो इनको मैंडेट है कि ये कोई कॉन्फ्रेंस करते या सेमिनार करते, ये इन्होंने गलत किया था नंबर 1। ये सिर्फ और सिर्फ मैंडेट है बार एसोसिएशन को, तहसील बार, डिस्ट्रिक्ट बार, हाई कोर्ट बार और सुप्रीम कोर्ट बार। ये हमारी जिम्मेदारी है, हम डायरेक्ट इलेक्टेड बॉडीज हैं, इनकी जिम्मेदारी है हमारे मामलात को देखना। ये रेगुलेटरी बॉडी है। सर आप कायल नहीं कर पाए ना अपने मौक़िफ़ के लोगों को। जब इन्होंने कन्वेंशन किया तो सारे सरकारी वकील थे वहां पे, मैं आपको फिल्म दिखा देता हूँ। अच्छा, हुकूमत की इंटरवेंशन। जब मैंने बून साहब को भी लेटर लिखा था, इनको भी लेटर लिखा था, पूरे पाकिस्तान की बात देखिए, इन्होंने 13 तारीख रखी, कोयटा वालों ने 16 रखी, वहां पे फिर एक 12 तारीख थी इस्लामाबाद वालों की, एक ने 9 तारीख रखी, बून साहब ने 5 रख ली। मैंने सबको, इनको भी लेटर लिखा, सबको लिखा कि हमें एक रहना चाहिए, हम सुप्रीम बॉडी हैं, सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान की जो बार है वो सुप्रीम बॉडी है। आप हमारे, चाहे आप जो चाहते हैं, जो मेजॉरिटी फैसला करेगी, नुमाइंदा कन्वेंशन में आए, लेकिन हमसे ज्यादती की गई। तो वजह क्या, मुझे बताइए इस दफा इतनी तफरीके की वजह आपके नजदीक? जैसे गवर्नमेंट जो है वो देखिए, हमारे दरमियान वकला जो है कुछ जरूरतमंद वकला भी होते हैं, ठीक है, जिन्होंने अपनी जरूरतें पूरी करने के लिए हम वकला को
یہ لگا دل سے نکلی ہے، میرے خیال ہے کافی پذیرائی ملی ہے آپ کے اس کامنٹ کو یہاں پہ. لیکن میں ایک بات ضرور کہوں گا، ہم یونائٹ ہیں، بار ایسوسیشن بالکل یونائٹ ہے، کوئی ان میں ڈفرینسز نہیں. جیسے بون صاحب نے بھی کہا، پہلے انٹرویو میں بھی انہوں نے کہا، میرے صدر صاحب رضی صاحب نے بھی کہا اسٹیپ ڈاؤن کرنے کا، لیکن میں نے ریکویسٹ کی ان کو بھی. میری سپریم کورٹ بار کی ایگزیکٹو کمیٹی ہے، ہم اجلاس بلا کے اس میں پورے پاکستان کا کنونشن کریں گے، جو میجورٹی فیصلہ کر دے. لیکن ہمیں تقسیم کرنے کے لیے جو رقم کی تقسیم گورنر ہاؤس میں ہوئی، اچھا جناب یہ بڑے سنگین الزام ہے، نئی سنگین ثبوت ہے ہمارے پاس، ثبوت ہے آپ لوگوں کے پاس. ہاں جی، ہم دینے کے لیے تیار ہیں. جو وہاں پہ ان کو کھانے کھلائے گئے، ہوٹل بک ہوئے، پنجاب ہاؤس نہیں بک ہوا تھا اسلام آباد میں، پوچھیے بون صاحب کو وہاں ہوٹل نہیں بک تھے جہاں پہ ان کے مہمان آ کے ٹھہرے تھے. بون صاحب ویسے وعدے میرے پاس ثبوت ہیں، ہمارے پاس ثبوت موجود ہیں. اسلام آباد کلب بک تھا. دیکھیے میرے پاس وہ لوگ جو آئے تھے وہاں پہ اسلام آباد سے، انہوں نے کہا جی ہماری تو بڑی خدمت کرتے ہوئی ہے. لیکن جب میں نے کنونشن کیا، میری ریکویسٹ پہ لاہور ہائی کورٹ نے اپنا 13 کا کینسل کر دیا، اسلام آباد والوں نے، کوئٹہ والوں نے، سب نے، کراچی والوں نے کینسل کر کے میرے ساتھ آ گئے 20 مئی کو. اور 20 مئی کو پری پلانڈ ہو کے کھانے کھا کے، اچھے بکرے شکرے کھا کے آگے جو حملہ کیا ہم پہ اور ہمیں بند کر دیا. یہ کیا تھا پیچھے؟ اچھا چلے بھون صاحب سے پوچھتے ہیں. بھون صاحب یہ بڑے سنگین الزام ہیں، ویسے کھانے کے بعد حملے کر دیا آپ نے. میں یہ عرض کر رہا ہوں، یہ اپنا میرے دوست جو ہیں ان کا ایک اپنا طریقہ کار ہے بات کرنے کا، اس لیے وہ اس لیے میں عرض کروں چونکہ یہ بات ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ گورنر ہاؤس میں بہت ساری میٹنگیں ہوئی، یہ بات ٹھیک کر رہے ہیں اور اس میں یہ بھی شامل تھے. اچھا جی میں اس لیے کرتا ہوں. دیکھیے گورنر صاحب آ رہے سپریم کورٹ بار کے ممبر تھے، ہماری سوسائٹی تھی. میں بات کرتا ہوں، یہ پاناما لیگ سے اس کا کوئی تعلق نہیں تھا، پاناما لیگ سے گورنر صاحب کا کوئی تعلق نہیں تھا. انہوں نے مجھے ریکویسٹ کی کہ میں بینگ ممبر آف سپریم کورٹ آپ سے ملنا چاہتا ہوں. میری بار میں آئے وہ، میری سپریم کورٹ بار میں گورنر صاحب آئے. اچھا پھر سارے سینئر وکلا کی موجودگی میں کہنے لگے باجوہ صاحب یہ پاناما لیگ پہ نہیں آئے، یہ جو آپ کی ہاؤسنگ سوسائٹی ہے اس سلسلے میں آپ سے بات کرنے آئے ہیں، وکلا کے لیے آئے ہیں. اب ان کے مفاد ہم نے پیسے دیے. دیکھیے ہم نے سوسائٹی کے لیے وکلا سے 6 ارب اکٹھا کر کے حکومت دیا، 4 کروڑ انٹرسٹ آتا تھا پر منتھ، 10 ماہ سے وہ بھی حکومت کے کھاتے میں جانے سے بند ہو گیا. تو ہم نے کہا تھا کہ ہم حق مانگ رہے ہیں. گورنر صاحب نے اس پہ رول ادا کیا ہماری سوسائٹی کے لیے، لیکن پھر جب یہ لوگ ڈوائٹ ہو گئے تو حکومت پیچھے ہٹ گئی. انہوں نے اپنے بندے، حکومت نے اپنے خرید لیے بندے. کر رہا ہوں کہ یہ چونکہ وائرل ہو گئی یہ سوشل میڈیا پہ، اس طرح مجھے بھی پتا چلا کہ یہ بھی تھے. اور باقی بات چونکہ باقی میں سمجھتا ہوں کہ ہائی کورٹ بار ایسوسیشن اس کا کوئی حصہ نہیں بنی، باقی نہیں دوست حصہ بنے، ہم نہیں گئے، کوئی بات ہم نے اپنا کیا. اچھا لودھی صاحب یہ جو باتیں کر رہے ہیں کہ کچھ ذاتی مفاد بھی ہوتے ہیں، انہوں نے کہا ضرورت مند بھی طبقہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے، تو کیا جو سیاسی وابستگیاں ہیں اوور آل اس ایشو کے اوپر وہ اثر انداز ہو رہی ہیں؟ پیناما کیس کے اوپر اگر ہم دیکھیں جو وزیر اعظم کے استعفے کی بات یا جو ان کی اکاؤنٹیبلٹی کی بات کری، فرق پڑ رہا ہے؟ کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، سب سے پہلے میں آپ کو اس تاریخی ایوان میں اور تاریخی ہاؤس میں جس کا میں کسٹوڈین ہوں اس میں آپ کو ویلکم کرتا ہوں، کیونکہ لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسیشن کی 150 سالہ روایات ہے، یہ مدر بار ہے اور سب سے بڑا فورم ہے وکلا کا. یہاں سے ہمیشہ ڈیموکریسی کے لیے، ہیومن رائٹس کے لیے، اس ملک میں پچھڑے ہوئے عوام کے ساتھ جو ظلم و ستم ہے اور جو ہیومن رائٹس وائلیشنز ہیں اس کے اوپر ہمیشہ یہاں سے آواز اٹھی ہے، یہاں سے تحریکیں اٹھی ہیں. MRD کا زمانہ ہو، لائرز موومنٹ ہو، تمام ڈکٹیٹرز کے خلاف یہاں سے ہمیشہ جدوجہد ہوئی ہے. اور اس بار ایسوسیشن کی ایک بہت بڑی تاریخ ہے جس کا آپ نے بھی پروگرام کے آغاز میں جس کا ذکر کیا ہے. لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسیشن نے پہلے دن سے ایک انیشیٹو لیا کہ وزیر اعظم جو ہیں جب 20 اپریل کا فیصلہ پیناما کے اوپر آیا اور پہلی دفعہ 70 سال سے جو قوم اور عوام جو پس رہی ہے غربت کے اندر، ننگ ہے، افلاس ہے، بے روزگاری ہے، دہشت گردی ہے، لوگوں کے پاس جینے کے کوئی وسائل نہیں ہیں، تعلیم نہیں ہے، صحت نہیں ہے، ہسپتالوں کے اندر انسانیت رینگ رہی ہے اور تڑپ رہی ہے، سسکتی ہوئی انسانیت ہے، اور یہ سارا کرا درا جو ہے وہ کرپشن کا ہے. وزیر اعلیٰ صاحب نے خود جا کے بہاولپور میں کہا ہے ابھی حالیہ کہ یہ کرپشن کا نتیجہ ہے کہ لوگ بھوک اور ننگ سے افلاس سے تنگ آ کے 100 روپے کا پیٹرول حاصل کرنے جاتے ہیں اور لقمہ اجل بن جاتے ہیں. لیکن یہ 70 سالہ کرپشن جو ہے اب اس کے خلاف
پہلی دفعہ سپریم کورٹ نے انیشیٹو لیا, ایک بڑا سٹانس لیا, اس کے اوپر لائرز کمیونٹی کا اپنا ایک رول بنتا ہے اور ہم نے آواز بلند کی. نہیں لیکن ہمارے باقیوں کو آپ نہیں قائل کر پائے نا, آپ کی بات کو مکمل ہونے دیجئے, مکمل ہونے دیجئے, اسی کو پر آ رہا ہوں. سب سے پہلے ہماری جو تائید کی وہ ہمارے آنریبل وائس چیئرمین پاکستان بار کاؤنسل چودھری حسن بون صاحب نے کی. انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم کو استعفیٰ دینا چاہیے. بعد ازاں جو ہے وہ جس انداز کے ساتھ چیزیں ہوئیں اس کے اوپر سیر حاصل گفتگو ہو چکی ہے. آپ نے پولیٹیکل افیلیشنز کے بارے میں بات کی. پولیٹیکل افیلیشن بون صاحب کی بھی ہے, میری بھی ہے, ذوالفقار صاحب کی ہے, جویا صاحب کی بھی ہے, رانا صاحب کی بھی, سب کی. ہم سب وکیل ہیں, ہم نقطہ نظر رکھتے ہیں, ہم پولیٹیکل لوگ ہیں, ڈیموکریٹک لوگ ہیں اور ڈیموکریٹک ویلیوز کے ساتھ ہیں. ہم سب لوگ ڈکٹیٹرشپ کے خلاف کھڑے ہیں. آپ ان میں سے کسی سے پوچھئے کہ کوئی ڈکٹیٹر کا ساتھ دے گا؟ آپ ان میں سے کوئی پیچھے کوئی کرپشن کا ساتھی ہو سکتا ہے, اس کی حمایت ہو سکتا ہے؟ آپ ان میں سب سے پوچھئے کہ کیا جے آئی ٹی کے خلاف جو 007 کہا جا رہا ہے, جو کسائی کی دکان کہا جا رہا ہے, جس میں وزیر اعظم اس کو مذاق قرار دے رہے ہیں, یعنی ان کے خلاف احتساب کی بات ہوئی ہے اور سپریم کورٹ کے کہنے پر ہوئی ہے, اور جس انداز کے ساتھ نہال ہاشمی نے زبان استعمال کی ہے اور ان کے وزراء لوگ تماشا لگاتے ہیں, روز سپریم کورٹ کا ملائن کرتے ہیں, ان کی فیملیز کو ہراس کرتے ہیں, ان کے بچوں تک کو دھمکیاں لاتے ہیں. پوری قوم سپریم کورٹ کے ساتھ کھڑی ہے. اب ان سے پوچھئے یہ سپریم کورٹ کے ساتھ کھڑے ہیں اس انیشیٹو میں کہ نہیں کھڑے ہیں؟ اور جو ایک بڑا فیصلہ سپریم کورٹ جے آئی ٹی, دیکھیے 2 ججز فیصلہ دے چکے, ٹھیک ہے, 3 باقی ماندہ ججز میں اگر ایک جج نے بھی جے آئی ٹی کی رپورٹ آنے کے بعد ان کے خلاف فیصلہ دے دیا تو ان کا جو نتیجہ ہے وہ آپ کے سامنے ہے. لیکن ابھی فیصلہ آنے میں چند دن رہ گئے نا, چند ہفتے رہ گئے نا. ہمارا پہلے دن سے یہ ہے کہ جے آئی ٹی کو فیئر کام کرنا نہیں جا رہا. ہمارے موقف کی تائید ہوئی جب جے آئی ٹی کے اوپر حملہ ہوا, سپریم کورٹ کے اوپر حملہ ہوا. جو گزرا جو بکھلائے ہوئے ہیں, بیانات جو دے رہے ہیں, اس سے واضح نہیں ہو رہا ہے جو صاحب آپ کو نہیں مسئلہ ہوتا کہ سپریم کورٹ کے بارے میں ایسی باتیں کی جا رہی. ود ڈیو ریسپیکٹ لودھی صاحب, ہمارے سپریم کورٹ ہائی کورٹ کے جو فیصلے آتے ہیں میجورٹی آتے ہیں نا. اب 3 ججز کے 2 ججز کے انہوں نے ریٹ لگائی ہوئی, فیصلہ تو بھی آنا ہے. جو یہ رپورٹ کی ضرورت ہے, جو 3 ججز ہیں انہوں نے اپنا فیصلہ بھی نہیں دیا ہے, آپ کی حمایت میں نہیں دے دیا. آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ 3 ججوں کا فیصلہ مشروط ہے جے آئی ٹی کی رپورٹ کے ساتھ. میرا مطلب یہ ہے کہ مجھے تو بڑی تکلیف ہو رہی ہے کہ ہم ڈیوائیڈ ہو گئے. This is the first and the only issue. ہم ڈیوائیڈ نہیں ہیں, ہم یونائٹڈ ہیں, ہم یونائٹڈ ہیں. آج بھی جو بار کونسل کے چیئرمین ہمارے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں انہوں نے بھی کہا ہے کہ وزیر اعظم کو سٹیپ ڈاؤن کرنا چاہیے تھا. پہلے دن بھی انہوں نے کہا میرا موقف تھا, آج بھی ہے اور آئندہ بھی ہے. ہم قطعی ڈیوائیڈ نہیں ہے سوائے ان لوگوں کے جو حکومتی مراعات یافتہ ہیں, جو ایڈوکیٹ جنرل برانچ کا حصہ ہے, جو تعلیم یافتہ کا حصہ ہے, وہ لوگ جن کا بریڈ اینڈ بٹر حکومتوں کے ساتھ وابستہ ہے. آج نہیں, انہوں نے بات کی 2007 میں لائرز موومنٹ کے اندر بھی, اس وقت بھی جن کے مفادات حکومتوں کے ساتھ تھے, جو اس وقت ایڈوائزریاں ڈھونڈ رہے تھے, جو اس وقت مفادات سمیٹ رہے تھے, اس وقت بھی وہ لائرز کے خلاف سازش بھی کر رہے تھے, لائرز کے خلاف کام بھی کر رہے تھے. یہ سازش ہے پاکستان کے اندر 18 کروڑ عوام کی بات کرنا, کرپشن کے خلاف بات کرنا, یہ سازش ہے. تو ہم یہ سازش کرتے رہیں گے. چلے شولا بیان جو ان کی تقریر کے بعد بات تو کرنے دینا, بات تو کرنے دینا, آپ نے بڑی بات لمبی سنیں. گاڈ بلیس اس. ہماری یہ دعا ہے, ہماری خواہش ہے کہ ہماری یونٹی برقرار رہے, قائم رہے. آپ یہ دیکھ رہے ہیں نہیں اس ایشو پہ ہم ڈیوائیڈ ہو رہے ہیں. نہیں ڈیو ریسپیکٹ, اس ایشو پہ ہم ڈیوائیڈ ہو رہے ہیں. آپ نے تو اپنا لائے عمل بھی دے دیا ہے. ایک سمپل سی بات ہے, ایک سمپل سی بات ہے. آپ تھوڑے کتنے دن باقی رہ گئے سن لیں. 10 جولائی آنے والی ہے. آپ 10-12 دن انتظار کر لیں. جے آئی ٹی کی رپورٹ آ رہی ہے, اس کے بعد سپریم کورٹ نے بینچ کہیں گے کسی اور کا انتظار. نہیں کوئی انتظار نہیں ہوگا. آپ کو ریسکیو کرنے کسی نے نہیں آنا. فیصلہ عوام نے کرنا ہے. بات مکمل کرنے دیں جی, آپ کیجئے بات مکمل. پھر میں سن لیں. نہیں سن لیں. پھر یہ کیا بات کر رہے ہیں, امپلیمنٹیشن جج جو بیٹھے, امپلیمنٹیشن بینچ جو بیٹھا ہے اس پہ یہ اعتماد نہیں کر رہے. اس کا مطلب ہے لیٹ دیم ڈیسائیڈ. آپ کو اعتماد کر رہے ہیں, آپ دھمکیاں لگاتے ہیں سپریم کورٹ کو, آپ جے آئی ٹی کو روز دھمکیاں لگاتے ہیں, آپ ہم پر بات کر رہے ہیں. ہم سپریم کورٹ کے ساتھ کھڑے ہیں اور سپریم کورٹ کے خلاف اٹھنے والی کسی آواز کو اس کو دبائیں گے, اور جو آنکھ سپریم کورٹ کے خلاف اٹھے گی اس کی آنکھ نکال دیں گے. میرے بھائی نے نہال ہاشمی کی بات تو نکال دی ہے پارٹی سے, نہال ہاشمی کو پارٹی سے نکال دی ہم نے. آپ نے دیکھا نہیں, جو بھی بات کرتا ہے کہ ہم اس کی کنڈیم کرتے ہیں.
हम सुप्रीम कोर्ट जो है वो हमारी पार्टी है, किसी ने कंडेम नहीं की आज तक। वो आपके दाने मेंबरशिप से निकाल दिया, उसको खारिज कर दिया। ठीक है जज, यानी यहाँ पर देखिए, यहाँ पर एक बात जो थी ना कि तफरका है, ये भी खुलकर सामने आया है। बिल्कुल ही बात कर दूं मैं आपको बता दूं, वो अलग है, आप लोग एक है। करप्शन के खिलाफ हम एक है। देखिए करप्शन के खिलाफ हम एक है। हमारे वाइस चेयरमैन, हमारी एसोसिएशन, हम एक प्लेटफॉर्म पे हैं। देखिए इख्तिलाफ राय हो सकते हैं, ठीक है। इस वक्त जो यसा नुमाइंदगी करते हैं, एक तरीका कार पे सिर्फ तरीके कार पे हमारा थोड़ा सा डिफरेंस था, बाकी बात जो है फॉर एग्जाम्पल सिर्फ इतना था कि जी लेट दी रिपोर्ट कम एंड वी शुड वेट फॉर डिसीजन। बाकी बात जो है, ये बात थोड़ी सी मैं दोस्तों की बात को आगे करते हुए, ये बात इस पे कोई दूसरी राय नहीं है कि आप देखें कि JIT को तो धमकियां दी गई पूरी तरह, और मैं ये समझता हूँ मेरी नज़र में, और दोस्तों का पता नहीं क्या ख्याल है, मेरी नज़र में ये JIT को नहीं, ये सुप्रीम कोर्ट को धमकियां। और एक मिनट, मैं ये समझता हूँ कि हर लफ्ज, मैं ये समझता हूँ जी, मैं बताने लगा, मैं ये समझता हूँ कि हम जब यहाँ बतौर वकील डील करते हैं, कोर्ट एक कमीशन मुकर्रर करती है, तो उस कमीशन के साथ पास वो तमाम पावर्स होती हैं जो जज जो उसे अपॉइंट करता है, और कोई इंटरप्शन, कोई इंटरफेरेंस जो करता है वो कोर्ट के काम में मुदाखलत के मुतरादिफ होता है, और कोर्ट उसको अकॉर्डिंगली, हम डेली देखते हैं 780A के पर्चे होते हैं, दूसरे एक्शन होते हैं, और मैंने दैट्स वाई मैंने पहले दिन ये FIR जब हुई लॉज, तो मैंने पहले दिन इस FIR के लॉज होने से पहले मेरी स्टेटमेंट थी कि निहाल हाशमी को 780A में ट्राई होना चाहिए, और 780A में उसके खिलाफ FIR होनी चाहिए। देखिए लेकिन कोई उनके खिलाफ एक्शन लिया गया? जी नहीं, हमने तो कहा ना, नहीं देखिए ये स्ट्रेट वे ऐसे नहीं, हमारी सुप्रीम कोर्ट की एक डिसिप्लिनरी कमेटी है, उसके हेड भी चेयरमैन होते हैं सुप्रीम कोर्ट के। मुअत्तल कर सकते हैं, नहीं बयान लगा सकते हैं। मैं वकील हूँ, मैं हुक्म शाही हुक्म नहीं चलाता जो बाया साहब कहते हैं, मैं वकील हूँ, इसलिए कि वो डिसिप्लिनरी कमेटी का चेयरमैन सुप्रीम कोर्ट का जज होता है, 4 हमारे मेंबर होते हैं, वो प्रोसीड करते हैं। बात जो करने वाली है वो करें। बात ये है कि मैं ये समझता हूँ कि हम सुप्रीम कोर्ट के साथ खड़े हैं, और सुप्रीम कोर्ट को अवाम की तवक्कुआत पे उतरना है, और अदारे की इज्जत बचानी है। और आपके सामने ये जो बात की आमर ने कि आज की डॉन में ये बिल्कुल वादे आ गया है, और 3 लोग आइडेंटिफाई हो गए SCCP के हवाले से, और मैं ये समझता हूँ कि ये सारी बातें सुप्रीम कोर्ट को नजरअंदाज नहीं करनी चाहिए। लेकिन सुप्रीम कोर्ट बार इससे एक कदम आगे चली गई है। बुन साहब, मैं गुजारिश करूंगा मैडम, हमने आज वो तो आप आगे ही हैं, हमने आज वादे कर दिया है कि आज के बाद किसी सियासतदान ने JIT पे या अदालत पे कोई बयान दिया तो उनका बयान है वो सुप्रीम कोर्ट में नहीं आ सकेंगे। सुप्रीम कोर्ट बार उनको रोकेगी, ये उनसे उस्ताने वाली बार नहीं है। नहीं सर, लेकिन ये 2017 की बदमाशी है, ये नहीं बदमाशी नहीं, ये मेरा इख्तियार है। ये हम बार और बेंच एक है, ना आप लोग कैसे कि आप किसी को रोक सकें? देखिए हमारा बार और बेंच एक है। देखो वो कौन है, कैसे जा सकते हैं, वो तो फ्री नहीं है। लेकिन ये तो देखिए ये जितने मिनिस्टर इस्तेमाल करेंगे बुरा लगेगा आप लोगों को। मैडम देखिए जितने मिनिस्टरों ने बयान दिए हैं वहाँ तो फ्री की नहीं है। ये फ्री तो है नवाज शरीफ, उसकी फैमिली तो फ्री है, तो इमरान खान और जमात इस्लामी वाले और शेख रशीद, उनका क्या इख्तियार है? वो सिर्फ हमें जलील करने के लिए आते हैं, हमारे जजों को जलील करने आते हैं। हमने आज वादे कर दिया। बाकी जो आपके साथ बैठे उनसे पूछते क्या इस तरीके कार से आप एग्री करते हैं कि उनको अंदर बार्स में जाने से रोक दिया जाएगा, सुप्रीम कोर्ट पे जाने से रोक दिया जाएगा? वो गालियां देते रहे तो उनको रोके ना। नहीं जरा ये मैं जानना चाहूंगी, बाजा साहब का अपना स्टांस है, लेकिन ये जो पेड लोग होते हैं ना, इनकी हमेशा से आदत रही है कि अपनी नौकरी पक्की करने के लिए, अपनी मिनिस्ट्री पक्की करने के लिए, पॉइंट स्कोरिंग के लिए उनका काम होता है कि मुख्तलिफ जगह
یہ باتیں کرنا تاکہ ان کی بلے بلے ہو. لیکن ان حالات کے اندر اب لوگ سمجھدار ہیں, انہیں ہی پتا ہے کہ اپنی کیا چیز پکی کرنے کے لیے. دانیال عزیز صاحب صبح شروع ہوتے ہیں گرمی کے اندر ٹائی کوٹ پہن کے, سارا دن بولتے ہیں کھڑے ہو کے, اور کوئی سمجھ نہیں آ رہی بات کیا کر رہے ہوتے ہیں. دوسرے آتے ہیں, ان کا کام ہے کہ اپنی نوکری پکی کرنی ہے, لیکن نوکری پکی کرتے ہوئے اگر اداروں کے اوپر بات کریں گے تو اس کے اوپر ہم وکلا برادری بالکل متحد ہیں, اور کوئی بھی ایسا ہوگا تو راست اقدام تک ہم جائیں گے. اگر وہ جو پرانا کام تھا کہ میاں صاحب ہمیشہ ان کو خریدنے کی کوشش کرتے تھے یا دھمکانے کی کوشش کرتے تھے, خریدنے والا کام ہو نہیں سکا, اب دھمکانے پہ آ گئے ہیں, تو اب یہ حملہ نہیں ہوگا سپریم کورٹ پہ. آپ دیکھیں, اگر آپ کہتے ہیں ان کے کہ ہم ابھی رانا ثناء اللہ صاحب نے کل ایک سٹیٹمنٹ دے دی ہے کہ اگر جے آئی ٹی کا فیصلہ ہمارے خلاف آیا تو ہم نہیں مانیں گے. بھئی آپ کیا کہنا چاہ رہے ہیں؟ آپ ابھی سے کنٹمپٹ میں کیا جا رہے ہیں؟ آپ کو لگ گیا ہے کہ آپ کی کرپشن واضح ہونے والی ہے, آپ پوری فیملی اپنا ٹریل نہیں پیش کر سکی ہے. حدیبیہ پیپر والے کیس کے اندر اسحاق ڈار کی سٹیٹمنٹ بالکل کلیئر ہے کہ منی ٹریل میں نے پیسہ کس طرح سے بھیجا. اب اس طرح کو آنکھیں بند کر کے اگر بولنا چاہیں تو ہم ان کو روک نہیں سکتے, ان کا کام ہے بولتے رہنا اور عوام کو پتہ ہے سنتے جائیں. ٹھیک ہے جی, میں جو آڈینس سے بھی سوال لے کے چلے میں ایک آپ کو بتاؤں, شاید میرے دوستوں میں سے کسی نے وہ سٹیٹمنٹ نہیں پڑھی ہوگی, میں نے وہ 164 کی سٹیٹمنٹ جو ہے نا آج سے 8 سال پہلے پڑھی تھی. دیٹ از اے ویری کمپریہنسو سٹیٹمنٹ, اور اس سٹیٹمنٹ کو دیٹ از انڈر سیکشن 164 اور دیٹ از اٹ سیلف ایڈمیسیبل. بعد میں ریٹریکٹڈ کنفیشن آئے گا, وہ دیٹ از اے ڈفرینٹ ایشو. اس کی ویلیو جو ہے that has to be determined by the Supreme Court. اور پہلے آصف سعید کھوسا صاحب کی ججمنٹ میں انہوں نے اس پہ کمنٹ بھی کیا, تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ ساری چیزیں میں جو پہلے عرض کیا کہ ہم عدالتی معاملات عدالت کو دیکھنے دیں, عدالت کے حکم کی روشنی میں ہم اس کی امپلیمنٹیشن کے لیے سارے. ٹھیک ہے جو ایسا, پھر میں آڈینس کے پاس جاؤں. فرما رہے ہیں کہ دھمکیاں, مجھے یہ فرمائیں کہ پرائم منسٹر صاحب کی آج تک کوئی دھمکی آئی ہے لیکن انڈیویجول نیہال ہاشمی ہو یا کوئی اور ہمارا منسٹر ہو یا دانیال عزیز ہو, سر وہ خود ہی کہہ رہے ہیں ان کا انڈیویجول فیل ہے. کسی کی تھپکی کے بغیر کہہ رہے ہیں سر, اگر پرائم منسٹر کی دھمکی, کسی کی تھپکی کے بغیر کہہ رہے ہیں. یہ بتا دیں وہ کٹ پتلیاں کون سی ہیں, وہ کن کو کٹ پتلیاں کہہ رہے ہیں, وہ پردے کے پیچھے کیا ہو رہا ہے بتا دیں. میڈیا پہ لوگ آتے ہیں وہ بھی کٹ پتلیاں ہو سکتے ہیں نا دونوں طرف. یہ تو بات آپ تک پہنچ گئی ہے, اب آپ مجھے یہ بتائیں کہ پھر ہم بھی ڈھونڈ رہے ہیں آج مل گئی. اگر پرائم منسٹر دھمکیاں دینے کے بجائے اسٹیٹ بائیک آؤٹ کر دیتے, بائیک آؤٹ تو نہیں کیا انہوں نے, چوائس نہیں تھی, ان کے پاس چوائس نہیں تھی. نہیں چاہے تو پھر دھمکیاں تو پہلے مٹھائیاں بانٹتے تھے, چوائس تھی, پہلے مٹھائیاں بانٹتے تھے اس کے سامنے. سر یہ تو مرتا کیا نہ کرتا پیش ہونا پڑ گیا. ان سے یہ پوچھے نا یہ مٹھائی کس بات کی بانٹ رہے تھے, اب جو یہ چیخ رہے ہیں فلاں کو بلایا جا رہا ہے, فلاں کو بلایا جا رہا ہے, پہلے مٹھائی بانٹ دی. آپ لوگوں نے مٹھائی بانٹی تھی یہاں مٹھائی بانٹی تھی, مٹھائی تو آنسر سے بانٹی گئی, ان کی طرف سے بانٹی گئی. نہیں جو یہ سب آپ نے بھی اس وقت کہا تھا کہ اس وقت کھڑے ہو کہ ہمیں صرف دو نے چور کہا ہے, ہم سب لوگوں نے مانا کہ دو لوگوں نے چور کہہ دیا ہے. میں تو آپ کے ہاتھ باندھ کے کہتا ہوں ذوالفقار صاحب آپ پہ بڑی ذمہ داری ہے, بون صاحب پہ, آپ دونوں ہمارے لیڈر ہیں باہر کے, ٹھیک ہے بارے سن لیں میری بات, سن لیں. پہلے ہی ہمارا ملک خلفشار, انتشار اور فرسٹریشن کا شکار ہے. خدا را ہم کم از کم اس میں حصہ نہ لیں. یہ چند دنوں کی بات ہے, ویٹ کر لیں. اگر سپریم کورٹ نے ان کو نیل کرا آپ سے ایک بات پوچھ لیجیے, فیصلہ آنے کے بعد یہ تو نہیں کہیں گے کہ کٹ پتلیوں نے کام کیا ہے, جمہوریت کے خلاف سازش ہو گئی ہے, یہ ڈی ریل کر دیا گیا ہے, یہ پوچھ لیں ذرا, آج پوچھ لیں. ابھی تو ان کے پرائم منسٹر نے خود کہنا شروع کر دیا ہے, ہمیں پتہ ہے کہ ہمارے ملک میں گھپلے ہو رہے ہیں, لیکن ہم ان کی پھر کہتے ہیں 2018 میں جے آئی ٹی لگنی ہے. اس جے آئی ٹی کی نہیں مانی ہم نے, جے آئی ٹی کے اوپر ایک جے آئی ٹی بنا. آڈینس کا یہاں انپٹ لے لیں, میرا خیال ہے کافی دیر سے وہ لوگ بیٹھے ہوئے. مائک چلے پہلے ادھر پھر آپ کی جانب آ جائیں. جی مختصر سوال, کامنٹ نہ ہو, سوال ہو, اور کس سے پوچھنے ہیں بھی بتا دیجیے. میرا سوال جی ہے, پاکستان بار نے جو جے آئی ٹی بننے کے فوراً بعد ہی کہہ دیا کہ وزیر اعظم استعفیٰ نہ دیں. میرا اس میں یہ سوال ہے کہ سپریم کورٹ پہ ایک چیز تو کلیئر ہو گئی ہے, 2 ججوں نے کہا کہ یہ گوڈ فادر ہے, ٹھیک ہے, تینوں میں سے ایک نے کہا یہ سیسیلین مافیا ہیں, ٹھیک ہے. میں پوچھنا چاہ رہا ہوں پاکستان بار سے, کیا ہماری جو لیڈر ہیں ان میں سے کوئی سیسیلین مافیا کا حصہ تو نہیں ہے؟ میں یہ پوچھتا تھا. دوسرا میرا مسلم نون لائر فورم کے جو ہمارے سینئر ہیں ان سے سوال ہے کہ سر مٹھائیاں کیوں بانٹی تھیں؟
नहीं सर उनको वो जो है ना मिठाइयाँ बांटने का वो हर तरह से बांटी गई थी। तो सर आपने कंफ्यूजन में इंफरादी फेल है, इंफरादी फेल है, हमारी पार्टी की तरफ से मिठाई नहीं बांटी गई। अच्छा यहाँ पे वैसे मिठाई वगैरह आप लोगों ने खाई? इंडिविजुअल फेल था, इंडिविजुअल फेल था, पार्टी की तरफ से नहीं बांटी गई था। ठीक है जी जी। क्या नाम है बच्चे का? अच्छा, एडवोकेट आमिर, बड़ी अच्छी बात की। यू हैव टू गो ए लॉन्ग वे, अभी आपने बहुत कुछ सीखना है, इसलिए मैं समझता हूँ कि आपको ये चीज़ों का अदराक होना चाहिए कि बार कौंसिल और बार एसोसिएशन और ये सारी चीज़ें कैसे चलती हैं। आपको शायद ये नहीं पता, और मीडिया ने सारी रिकॉर्ड की पूरी प्रोसीडिंग्स। 84 बार एसोसिएशन ऑफ द कंट्री दे वर प्रेजेंट देयर, उनके नुमाइंदे मौजूद थे। और बात ये है कि मेरा अपना भी जैसे दोस्तों ने, आप जरा प्लीज जस्ट लिसन। उस वक्त तमाम के तमाम दोस्तों में मैंने ये बात ठीक कहते हैं, मेरा भी व्यू पॉइंट जो मैंने दिया था, इवन आई ऑफर्ड माई रिजाइन के अगेंस्ट माई विशेज। आप दोस्तों की मेजॉरिटी राय है, आई एम देयर टू फॉलो योर जो मेजॉरिटी, एंड वी सरेंडर्ड। और बात ये है कि बात वही बात है, बात वहाँ किसी चीज़ का ये इख्तलाफ नहीं था कि आपने अकाउंटेबिलिटी नहीं करनी या करप्शन में पूरी तरह पड़ताल नहीं करनी। हमने कहा कि हम सुप्रीम कोर्ट के साथ खड़े हैं, JIT जो बनाई है वो साथ खड़े हैं, बल्कि उसमें एक ख़ास तौर पे आपने डिक्लेरेशन अगर पढ़ा होगा तो वो हमारी डिमांड पे था कि हमने कहा कि जो JIT के नॉमिनीज होने चाहिए उनको किसी भी गवर्नमेंट का नॉमिनी सुप्रीम कोर्ट को खुद उसमें उनकी जांच पड़ताल करके, और उसी का ये शाखसाना है कि आज ये सारे गवर्नमेंट वाले सारे ये गालियां दे रहे हैं कि JIT के ये लोग कहां से आ गए, इसलिए कि हम सुप्रीम कोर्ट को स्ट्रेंथन करना चाहते थे, और हमने किया। और उन्होंने जब ये नॉमिनेट किए नुमाइंदे, आज पूरी गवर्नमेंट उनके खिलाफ है। इसीलिए मैं कहता हूं कि ये सुप्रीम कोर्ट है। ठीक है, पहले तारुफ भी करा दीजिए। और रहीम फरियाद अली चौधरी, फार्मर मेंबर पंजाब बार काउंसिल, सेक्रेटरी जनरल PMLN लॉयर फोरम पंजाब जी। मेरा बाजवा साहब से सवाल है कि ये 23 मई को गवर्नर हाउस में हम गए थे, चंद लोग थे, आप भी अपने एग्जेक्टिव मेंबर्स लेके गए थे, मुतालबे के लिए जाके बैठे हैं। 23 अप्रैल चलो, उसमें आपने कहा जी मैंने अपने एग्जेक्टिव मेंबर को छोड़ के तो गवर्नर साहब को अलहदा लेके चले गए कि मैंने इनसे 1 to 1 करनी है। वो कौन से मामला थे जो अंडर टेबल नहीं हो सके? आप आके आपने बात करना दोबारा नहीं की। मैं भी सुप्रीम कोर्ट का वकील हूं, बाकी भी आपके एग्जेक्टिव मेंबर थे, आपने उनको उठाया कि उठो चले, और आके इधर आके बैठ के हाईकोर्ट के साथ वो कौन से मामला थे वो तय नहीं हुए? ना मैंने कोई डिमांड की थी, मैंने हाउसिंग सोसाइटी की डिमांड की थी, मुझे पोजेशन दिया जाए, मैंने पैसे दिए हैं, खरायत नहीं मांग रहा हुकूमत से। और आज भी मैं कहता हूं, मैं आज भी तैयार हूं, मुझे हुकूमत का दे पोजेशन, हुकूमत की जिम्मेदारी है, मैंने पैसे दिए हैं, मेरा हक है। जी अगला सवाल आप पूछिए। राजा खुरम, मरकजी इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी, नून लीग लॉयर फोरम। मैं उस नुमाइंदा कन्वेंशन में मौजूद था जिसमें बून साहब उसको रिप्रेजेंट कर रहे थे बड़े अच्छे तरीके से। 84 बार्स के नुमाइंदे आए, 48 साबित हो गया कि इस तरह मेरा ये क्वेश्चन है। पहली तो बात ये कि मैं बाजवा साहब से मैं पूछ रहा हूँ, जिस तरह ये गवर्नर हाउस पहुंच गए, हमारे नुमाइंदों को झूठ नहीं बोलना चाहिए। हमारे जो यहाँ लीडर है हमारे रोल मॉडल है। जिस तरह ये गवर्नर हाउस पहुंच गए, इस तरह मैं ठीक है, जिस तरह ये गवर्नर हाउस पहुंचे, इस तरह मैं भी पहुंच गया। अच्छा सवाल क्या है? मैंने वहाँ पे जो एजेंडा आया मैंने पढ़ा, मैंने देखा, और हमारे जो इस वक्त वाइस चेयरमैन सवाल करें, मैं कह रहा हूँ कि 48 ने जब ये कह दिया और एजेंडे को वाइस चेयरमैन साहब ने मान लिया और उस चीज को उन्होंने आगे इम्प्लीमेंट करवाया, ठीक है, तो किस बात पे हमारे सेक्रेटरी जो हमारे लीडर है सुप्रीम कोर्ट, वो स्टे लेके आज बैठे हुए यहाँ पे, इनको अपनी बॉडी ने सस्पेंड कर दिया। इन्होंने वायलेशन क्यों की पंजाब पाकिस्तान बार काउंसिल की, और उन्होंने हमारे इदारे में फूट डालने की कोशिश क्यों की? ठीक है, बस छोटा सा सवाल, फूट डालने के इदारे में आप लोग कोशिश क्यों कर? प्रेशर था, देखिए मुझे सस्पेंड किया गया
पाकिस्तान बार काउंसिल ने, जो उनको इख्तियार ही नहीं था। मेरे पास मैंडेट था, इनके एक्ट में मौजूद है। अच्छा। जनरल बॉडी करती है, 3100 मेंबर हैं, उन्होंने मुझे करना था। हाई कोर्ट ने एक ही सवाल किया था इनके वकील के, पाकिस्तान बार काउंसिल के यासीन निज़ार साहब को, ये जो दफा आपने 37C के तहत इसको बाजवा को सस्पेंड किया है, ये क्यों किया है? इसे पढ़े, उसमें लिखा हुआ है कि जनरल हाउस कर सकता है, इनको इख्तियार ही नहीं है सस्पेंड करने। आपके टीवी के हवाले से मैं ये चाहते थे हुकूमत का मैं साथ दूं, मैं हुकूमत के साथ मिल जाऊं, मैं बिक जाऊं जिस तरह ये सब लोग बिके थे। मैं बिका नहीं, मैं नहीं झुका। ये 20 मई को किया मुझे सस्पेंड, मैं झुका नहीं था। अच्छा ठहरे, आज भी कायम हूं इंशाल्लाह। चले जी, ये बहस तो कभी भी खत्म होने वाली नहीं है और ये तो फिर किसी निशिस्त के लिए इस गुफ्तगू को हम छोड़े रखेंगे। यहाँ पर जो बात हमारे सामने आई है जिस बहस के बाद, वो ये है कि करप्शन एक नासूर है, इस पर सबका इत्तेफाक है। सिर्फ जो फर्क है वो मॉडस ऑपरेंडी पे, तरीकेकार पे है। कुछ वकला जो है वो वक्त देना चाहते हैं सुप्रीम कोर्ट की पूरी प्रोसीडिंग्स को, इसलिए वो वजीर आजम से इस्तीफे का मुतालबा नहीं कर रहे, जबकि बाकी कह रहे हैं कि वजीर आजम साहब को फौरी मुस्ताफी हो जाना चाहिए था। प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया, अपना फीडबैक देना मत भूलिएगा। खुदा हाफिज। ARY News Application. The latest news at your fingertips. At ARY, we feel it's essential to give you, our viewers, access to news wherever you are, whenever you want. Easy to use and a simple interface, giving you the best usability factor. Watch live streaming in HD quality. World news, making sure you're in touch with the world. And much more. Download our free app now and start watching your favorite programs at your convenience.